अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरतुल वाक़िया, सूरह वाक़िया की फ़जीलत और सूरह वाक़िया की तिलावत सुनेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरह वाक़िया मालदारी की सूरत है, लिहाजा इसे पढ़ो और सुनो और अपनी औलाद को सिखाओ। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरफ़ूअन रिवायत की कि अपनी औरतों को, अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को सूरह वाक़िया सिखाओ, सुनाओ कि ये मालदारी की सूरत है। और जो शख्स इसे रोज़ाना 41 मरतबा पढ़े या सुने, उसे रोज़ी में बरकत होगी, मालदारी हासिल होगी। और 1 साल तक ये अमल जारी रखे, इसे रोज़ाना पढ़ने वाला गनी हो जाता है, मालदार हो जाता है और कभी फाका का शिकार नहीं रहता और कभी उसके घर पे गरीबी नहीं आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िअह लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा ख़ाफ़िज़तुर राफ़िअह। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबस्सा वकुंतुम अज़वाजन सलासा फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम सुल्लतुम मिनल अव्वलीन वक़लीलुम मिनल आख़िरीन अला सुरुरिन मौज़ूना मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन वअबारीक़ वकअसिन मिन मईन ला युसद्दऊन अन्हा वला युज़िफ़ून वफ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून वलहमि तैरिन मिम्मा यश्तहून वहूरुन ईन कअम्सालिल लुअ्लुइल मकनून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन फ़ी सिदरिन मख़दूद वतल्हिन मंज़ूद वज़िल्लिन ममदूद वमाइन मस्कूब वफ़ाकिहतिन कसीरतिन ला मक़तूअतिन वला ममनूअ वफ़ुरुशिन मरफ़ूअ इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ फ़जअलनाहुन्ना अबकारा उरुबन अतराबन लिअस्हाबिल यमीन सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन।
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم حميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تؤرون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم
إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم آمنت بالله صدق الله العظيم